ख्याल करना थोड़ा रास्ता देंगे अंदर इस्तगासा ने क्या केस बनाया है, आपके खिलाफ क्या इल्ज़ाम है, किस जुर्म में और किस दफ़ा के तहत आपको जो चार्ज किया जा रहा है या आप पे फर्द जुर्म आयद की जा रही है। तो अगर वो उनको पढ़कर सुना दिया जाए, अगर कोई मुलजिम उस पर अगर दस्तखत ना भी करे तो कोर्ट की रिक्वायरमेंट यही होती है कि उन्होंने उनको चार्ज दे दिया है और उनका जो है वो कार्रवाई कंप्लीट हो जाएगी। उससे उनसे यही समझा जाएगा कि क्योंकि अगर वो एक्सप्रेसली ये कहें कि मैं इसको कन्फेस करता हूँ तो वो तो ठीक है, वो तो कोर्ट ऑफ उसको सजा नहीं दे सकती। अच्छा, क्या जाहिर जाफर ने कोई ऐसा किया है, कन्फेशन की है आज चार्ज के वक्त, या उन्होंने सेहत जुर्म से इनकार किया? उसने सेहत जुर्म से इनकार किया। तो पहले वैसे दौरान समाअत जब ये 265D ज़ाब्ता फौजदारी के तहत जब बहस हो रही थी, उस दौरान उसने कई दफ़ा अदालत को भी कहा और बल्कि जो नूर मुकद्दम के वालिद की तरफ भी मुखातिब होकर उसने 2-3 दफ़ा कहा कि मेरे से गलती हुई है, मैं माफ़ी मांगता हूँ, मेरी जान बख्शी कर दे। लेकिन चूँकि वो स्टेज नहीं थी, वो तो तभी होता है कि जब अदालत फ़र्द जुर्म आयद करती है, वो तहरीरी शक्ल में उसके सामने रखती है, तो वो फिर उस पर वो डिपेंड करता है कि वो उधर क्या कहता है। तो उधर तो उसने यही कहा है कि मैं जो है वो इसको कंटेस्ट करूँगा। ठीक, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक इस्लामाबाद कचहरी से एक दफ़ा फिर मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। मेरे साथ इब्रार कियानी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़ा वसी तजर्बा रखते हैं कोर्ट रिपोर्टिंग का। आज जो एडिशनल सेशन जज हैं अता रबानी, उनकी कोर्ट में जो फ़र्द जुर्म आयद होनी थी सुबह 8 से लेकर अभी तक जो है वो ये हमारे साथ थे, हम इकट्ठे जो है इसको हमने कवर किया है। और जो इससे कबल भी जो समातें होती रही हैं उसमें हम जो है वो इकट्ठे थे। आज जो इब्रार कियानी साहब, मैं आपसे पहले तो नाज़रीन को बता दूं कि 12 मुल्ज़मान मरकज़ी मुल्ज़म के साथ उनको फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। 20 जो अक्टूबर की तारीख है वो मुकर्रर कर दी है और इस्तगासा को ये कहा है कि प्रोसिक्यूशन को कि वो अपने जो विटनेस हैं, जो गवाह हैं, उनको तलब कर लिया है 20 को। अब दूसरे लफ्ज़ों में आप ये कह सकते हैं कि आज से जो हाई कोर्ट का ऑर्डर था कि ट्रायल 2 माह में मुकम्मल करना है, उस दिन से जब फ़र्द जुर्म आयद होगी तो आज फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है 14 अक्टूबर को। इट मीन के आप ये कह सकते हैं कि 14 दिसंबर एंड तारीख होगी इस फ़र्द जुर्म की तारीख जो है वो 2 माह का जो टाइम दिया था, उसके बाद एक्सटेंड भी हो सकती है हाई कोर्ट से, लेकिन ये 2 माह का टाइम है। तो जो जाकिर जाफ़र हैं और असमत आदम, उन्होंने दस्तखत नहीं किए, बहरहाल उनका कोई इतना मसला नहीं होता, फ़र्द जुर्म बहरहाल आयद हो चुकी है। इब्रार कियानी साहब, आप एक तो आज सुबह की अहवाल मैंने पिछली वीडियो में बताया, आप थोड़ा सा माहौल बताएं कि आज का माहौल पहले की बनिस्बत कितना मुख्तलिफ था, मुल्ज़मान का क्या बिहेवियर आपको लग रहा था, और पहले आप हमें ये बताएं कि अभी जो फ़र्द जुर्म आयद हुई है तो उस दौरान जो मरकज़ी मुल्ज़म है या दीगर मुल्ज़मान क्या कर रहे थे, क्या कहा उन्होंने? देखें साकिब भाई, मैं समझता हूँ कि नूर मुकद्दम कत्ल केस जब से स्टार्ट हुआ है तो आज की जो समाअत है ये अहम तरीन समाअत थी। उसकी वजह ये थी कि आज जो मरकज़ी मुल्ज़िम है ज़ाहिर जाफ़र, उसने जो जब ये फ़ैसला महफूज किया गया, यानी जो दरखास्तें आई थी मुल्ज़िमान के वकला की जानिब से कि इसको मज़ीद एक्सटेंड किया जाए, यानी आज फ़र्द जुर्म की कार्रवाई ना की जाए। ये भी नाज़रीन, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ नाज़रीन, ये मैं बताना भूल गया कि जो मुल्ज़िमान की फ़र्द जुर्म रोकने की आज दरखास्तें थी वो मुस्तरद हुई हैं। जी बिल्कुल। तो वो जब फैसला महफूज किया गया उससे पहले का जो एक दौरानिया था, तवील दौरानिया, तकरीबन 2.5 घंटे, पौने 3 घंटे पर मुश्तमिल था, उसमें भी जो एक माहौल था उसकी अगर बात की जाए तो पहले वाली समातों से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ था। बल्कि अगर मैं अपने सहाफ़ती करियर में जो मुख्तलिफ केसेस कवर किए हैं उसको, ये अपनी नोयत का एक मुनफरिद केस था जहाँ पर मुल्ज़िम जो है, मरकज़ी मुल्ज़िम, वो ये चाह रहा है कि इस केस का ट्रायल जल्द अज जल्द कंप्लीट किया जाए। वो बार बार जज से रिक्वेस्ट करता रहा, इवन कि वो जो वकील थे रिजवान अब्बासी साहब, वो उन्होंने एक दफ़ा नहीं बल्कि एक से ज़्यादा मरतबा कहा कि ये मुझे इंटरप्ट कर रहा है। इसके बावजूद वो जो बार बार बात कर रहा था, जज को मुखातिब करके, एक ख़ास रवैया था उसका,
وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جو فریم چارج ہونا کب ہونا ہے، اور دوسرا وہ جو آپ نے جس طرح پہلے بھی اپنی ویڈیو میں یقیناً بتا بھی چکے ہوں گے کہ وہ بار بار معافی بھی مانگتا رہا عدالت سے بھی، اور جو شوکت مقدم صاحب ہیں مقتولہ نور مقدم کے والد، ان سے بھی وہ معافی مانگتا رہا۔ اینی وے جب وہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اب جب دوبارہ فرد جرم فیصلہ سنایا گیا تو دوبارہ جو دوسرا اس کا پارٹ تھا، تو وہاں پر ماحول یہ تھا کہ جب تمام ملزمان کو دوبارہ طلب کیا گیا، 12 ملزمان کے اوپر فرد جرم عائد کرنی تھی، عدالت نے یہ بتایا کہ درخواست جو تھی یعنی آج فرد جرم کی کارروائی نہ کی جائے وہ مسترد کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ ایک ضابطے کی کارروائی ہوتی ہے کہ جو ملزمان ہیں ان سے دستخط لیے جاتے ہیں اس دستاویز کے اوپر جو بیسیکلی فرد جرم ہم جس کو کہتے ہیں چارج شیٹ۔ اب جب مختلف ملزمان نے اس کے اوپر دستخط کیے، لیکن جب ظاہر جعفر کے پاس وہ دستاویز آئی تو ذاکر جعفر نے عدالت سے ذاکر جعفر پہلے جب ذاکر جعفر نے ظاہر جعفر کے والد انہوں نے عدالت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بتایا جائے کہ یہ جو دستاویز ہے جس پر ہم دستخط کر رہے ہیں یہ کیا دستاویز ہے، کیونکہ وہ اس حوالے سے ایک دفعہ پہلے بھی عدالت کو بتا چکے ہیں کہ ان کی اردو جو ہے وہ کمزور ہے، ٹھیک ہے۔ اب عدالت نے یہ بتایا کہ یہ چارج فریم ہو رہا ہے آپ کے اوپر، یہ فرد جرم کے دستاویز ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارے وکیل نے ذاکر جعفر نے کہا کہ ہمارے وکیل نے آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ٹائم دیا جائے، لیکن اس پر عدالت نے کیٹیگوریکلی واضح الفاظ میں یہ کہا کہ ہم آپ کی بات ماننے کے پابند نہیں ہیں، لیکن جو ذاکر جعفر ہیں انہوں نے دستخط نہیں کیے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ملزمہ جو ان کی مسز ہیں عصمت آدم جی، ان کے پاس جب دستاویز گئی تو ذاکر جعفر نے انہیں منع کیا کہ آپ نے بھی دستخط نہیں کرنے، انہوں نے بھی دستخط نہیں کیے۔ اس کے بعد ظاہر جعفر جو کہ مرکزی ملزم ہیں جو قاتل، ان کی طرف جب لے کر جائی جا رہی تھی وہ دستاویز فرد جرم کی، تو اس وقت میں چونکہ قریب کھڑا تھا عصمت آدم جی، تو عصمت آدم جی نے ان کو نو یہ لفظ کہا، لیکن اس کے باوجود ظاہر جعفر نے اس کو تھارولی اسٹڈی کیا اس پوری دستاویز کو، اور اس کے بعد دستخط اس نے کر دیے۔ اس میں مطلب یہ ہے کہ وہ پوچھتا بھی رہا کہ اس میں کیا لکھا ہے، کیا ہوگا، اس طرح۔ جی بالکل، وہ اپنے جو وہاں پر عدالت میں کھڑے ہو کر وہ کچھ چیزیں پوچھتا بھی رہا۔ خیر تمام لوگوں کے جب دستخط ہو گئے تو اس کے بعد اب ملزمان کو جج صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ان کو واپس لے جایا جائے، تو اس وقت ظاہر جعفر جو ہے اس نے جج کو مخاطب کرتے ہوئے دوبارہ کہا کہ جو اب فرد جرم تو چارج فریم تو ہو چکا ہے، اب اگلی بات وہ کہنے 2-3 دفعہ اس نے یہ کہا، لیکن وہ اگلی بات نہیں کہہ سکا، اور اس کو پولیس والے وہ تو ایک مخصوص انداز میں وہ کہتا ہے جج، جی وہ جج کے لفظ سے ہی مخاطب کرتا ہے، اور جب اس کو باہر لے جایا جا رہا تھا تو اس نے کہا کہ I am being taken away against my own will۔ یہ ایکچولی ایک اس کی شکایت تھی جو وہ جج کو مخاطب کر کے عدالت کو مخاطب کر کے۔ آخری بات میں آپ سے پوچھوں گا، پچھلی ویڈیو میں نے یہ آبزرو کیا، میں نے اپنے دیکھنے والوں کو بتایا کہ آج کیا جو وہ بولتا رہا اس کے کچھ پارٹ کو دیکھا جائے تو حقیقت لگتی ہے، کچھ پارٹ کو دیکھا جائے تو وہ ڈرامہ بازی لگتی ہے کہ وہ سمجھتا ہے لیکن ڈرامے کر رہا تھا، اور کچھ پارٹ تو دیکھا جائے تو پتہ لگتا ہے کہ وہ یہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ شاید اس کو کوئی مینٹل پرابلم ہے۔ آپ کو بھی یہی لگا؟ جی بالکل، میں آپ سے 100% اتفاق اس طرح کروں گا کہ ایک تو وہ بار بار معافی مانگ رہا تھا اپنے جو عدالت کو مخاطب کر کے بھی، اور اس کے بعد جو شوکت مقدم صاحب ہیں مقتولہ کے والد ان کو مخاطب کر کے بھی بار بار معافی مانگ رہا تھا، اور وہ ایڈمٹ کر رہا تھا، کنفیس کر رہا تھا کہ ہاں مجھ سے غلطی ہوئی۔ لیکن ایک جو اس نے بات کی کہ جی عید کا دن تھا اور قربانی کا ٹائم تھا، میں نے بتایا جی یہ قربانی والا جو بڑا ایک مزاح کا خیز بات کیا اس نے، تو اس پر وہ لگ رہا تھا کہ وہ ایک ناٹک کر رہا ہے، ایک ڈرامہ بازی کر رہا ہے۔ بڑا اذیتناک الفاظ اس نے استعمال کیے۔ ناظرین یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو جس میں آپ کو ہم نے اپڈیٹ دی، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ ابرار کیانی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، ناظرین بہت شکریہ، تھینک یو۔